औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल-मासूमीन। नाज़रीन ग्रामी अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हम मुसलसल ज़िक्र कर रहे हैं ज़ुहूर इमाम ज़मान अज्जलल्लाहु तआला फ़रजहु शरीफ के हवाले से, और गुज़िश्ता दो बाब में काफ़ी मतालिब को बयान किया जा चुका है। आज का मौजू है हमारा इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु तआला फ़रजहु शरीफ की अलामात ज़ुहूर में कौन कौन सी चीज़ें हैं और कौन कौन सी निशानियां हैं जिनको हम देख कर ये समझें कि अब इंशाअल्लाह कि वक्त का ज़ुहूर का वक्त नज़दीक तर है। लेकिन सबसे पहले हम कुछ बातों को ज़िक्र करें, और वो बातें ये हैं कि इमाम मेहदी अज्जलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ के ऊपर यकीन रखना, उन पर अक़ीदत रखना हमारे लिए नहायत ही अहम है। और अगर हम अक़ीदत महदवी से इनकार करते हैं, गोया हम दायरे कुफ्र के अंदर हैं। लिहाजा हमारे लिए ज़रूरी है कि हम इमाम की हुज्जत के ज़ुहूर के ऊपर यकीन भी रखें और इंतज़ार करें और असबाब फ़राहम करें इमाम ज़मान के ज़ुहूर के लिए। एक चीज़ जो तमाम अहले तसन्नुन और अहले तशय्युअ के नज़दीक है, वो ये है कि कुछ लोगों का मानना है, सबका मानना है दरअसल ये कि इमाम ज़मान अज्जल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ इंशाअल्लाह इस दुनिया में ज़ाहिर होंगे। आप औलादे जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा से हैं, और आपके आने की बशारत जिस तरह गुज़िश्ता तमाम नबियों ने हज़रत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने की बशारत दी, उसी तरह तमाम इमामों ने आखिरी इमाम के ज़ुहूर की अलामात को भी बयान किया है और आपके ज़ुहूर की हक़ानियत को भी बयान किया है। बस अहले तसन्नुन के कुछ फ़िरक़ों में और अहले तशय्युअ के कुछ फ़िरक़ों में इस बात के ऊपर ज़रा सा एक तरह से हम कह सकते हैं इस बात पे ज़रा सा तज़ाद है कि वो ये कहते हैं कि अभी इमाम जो हैं वो इस दुनिया में आए नहीं हैं, इंशाअल्लाह आएंगे। और हमारा अक़ीदा ये है कि इमाम आ चुके हैं, और आप पर्दे ग़ैबत से तमाम दुनिया की जो भी चीज़ें हैं, जो भी तब्दीलियाँ हैं, जो भी रमूज़ व फ़राज़ हैं, इसके तमाम चीज़ों को आप समझते भी हैं और जानते भी हैं। लिहाजा कुछ लोग ये कहते हैं कि इमाम आ चुके हैं, यानी उनकी विलादत हो चुकी है, और कुछ का कहना है कि इमाम आएंगे। इसी तरह से कि जब माँ बाद करबला सैयदुश्शुहदा की शहादत के बाद हमने देखा कि इमामत का मनसब हमारे और आपके चौथे इमाम की जानिब आया। और क्योंकि ज़ाहिर है कि हम जब रुख़सत इमाम पढ़ते हैं तो वहाँ पे इस बात को भी देखते हैं कि जब इमाम रुख़सत के लिए आए थे तो आपने असरार इमामत को चौथे इमाम के सुपुर्द किया था। लेकिन वहाँ से एक फ़िरक़ियत का आगाज़ होता है, और कुछ फ़िरक़ा जनाब मोहम्मद हनफिया जो कि मौलाए कायनात के बेटे हैं, एक फ़िरक़ा है जिसने 150 साल तक आपको ही इमाम मेहदी ने तसव्वुर किया। और एक और दावा महदियत का है कि जब बादशाह अकबर ने दीन इलाही मज़हब को चलाया था, तो फिर उस वक्त सैयद मोहम्मद जौनपुरी ने दावा इमामत किया था। और फिर लेकिन ज़ाहिर है कि इमामत की एक नशिस्त होती है, इमामत के पास मौजज़ात होते हैं, उनकी एक पहचान होती है। लिहाजा जो कोई भी किसी भी मामलात में झूठा दावा करता है तो ज़ाहिर है कि झूठ बहुत देर तक तो कायम व दायम नहीं रहता। लिहाजा ये तो इमामत का दावा था, और ये दावा भी कुछ वक्त के बाद कुछ जो उनकी असबाब थे उसके बाद ये दावा इमामत भी ज़ायल हुआ। और अब हम सबको हमारे इमाम का इंशाअल्लाह इंतज़ार है। लिहाजा हम सबसे पहले क़ुरआन की जानिब रुजू करते हैं कि क्या क़ुरआन के अंदर इमाम मेहदी अज्जल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ की हुज़ूर की और उस वक्त के हालात की कुछ निशानियाँ, कुछ बातें हैं। तो हमने देखा कि क़ुरान मुबीन के अंदर 136 आयात हैं जो कि इमाम मेहदी अज्जल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ के ज़ुहूर की निशानदेही करती हैं। इसके अलावा 600 से 700 तक की रवायात हैं जो कि
امام زمان اجل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریف کے بارے میں موجود ہے، جو آپ کے وقت کو، آپ کے حالات کو، آپ کی تمام علامات ظہور کو، آپ جب ظہور کریں گے تو اس وقت کے حالات کو، ہر چیز کو بیان کرتی ہے۔ لہٰذا ہم اس وقت ذکر کر رہے تھے علامات ظہور کا۔ امام نے دو طرح کی علامات کو معین کیا ہے، ایک ہے علامات حتمی اور دوسری ہے علامات غیر حتمی۔ حتمی سے مراد وہ علامات ہیں جن کا ہونا ظہور سے پہلے ضروری ہوگا، اور جب یہ علامات ظاہر ہوں گی تو پھر انشاءاللہ ایک کے بعد دیگرے انشاءاللہ علامات کا مشاہدہ کرتے ہوئے ہم اس بات کے لیے تیار ہوں گے کہ امام اجل اللہ تعالیٰ فرجہ شریف انشاءاللہ دنیا میں آ رہے ہیں۔ سب سے پہلی جو علامات ہے، سب کو معلوم ہے، بہت واضح ہے، وہ ہے سفیانی کا قیام۔ سفیانی ایک شخص ہے جو یزید ابن معاویہ کی نسل سے ہے، شام سے ظاہر ہوگا، اور اس کے گلے میں ایک سریگ پڑی ہوئی ہوگی جس کے اندر لکھا ہوا ہوگا، بہت سارے مطالب اس کے اندر ہوں گی۔ شیعہ سنی دونوں کا اس بات پہ ہے کہ وہ اس نسل سے ظہور کرے گا، ظاہر ہوگا، قیام کرے گا اور دعوی امامت کو کرے گا۔ پھر اس کے بعد یہ ہے کہ حزب بیضا ہوگی، یعنی مکہ اور مدینہ کے درمیان کے اندر جو زمین ہے وہ پھٹے گی، اور وہ لشکر جو سفیانی شام سے بھیجے گا جو تاکہ لوگوں سے جنگ کی جائے، مومنین کا خاتمہ کیا جائے، تو وہ تمام کا تمام لشکر، وہ جو زمین پھٹے گی مکہ اور مدینہ کے درمیان حزب بیضا، تو اس میں وہ تمام لشکر نیست و نابود ہو جائے گا، کیونکہ اب ظہور بہت نزدیک ہوگا۔ اور پھر اس کے بعد ایک آواز سماوی آئے گی، ایک ندائے سماوی آئے گی، اور کہتے ہیں کہ اس ندا کے ظاہر ہونے کے بعد امام کا انشاءاللہ ظہور ہوگا۔ وہ ندا کیا ہوگی؟ کہتے ہیں وہ ندا ایسی ہوگی جو مشرق میں رہنے والا بھی اس ندا کو سنے گا، مغرب میں رہنے والا بھی اس ندا کو سنے گا، جو جس زبان کا علم رکھتا ہوگا وہ ہر اس زبان میں اس آواز کو سنے گا، اور وہ آواز کیا ہوگی؟ اے اہل دنیا آگاہ ہو جاؤ کہ حجت خدا کا ظہور ہو گیا ہے۔ اور پھر ایک پرچم ہے جو اٹھایا جائے گا، کہتے ہیں 3 طرح کا پرچم ہوگا، 3 طرح کا لشکر ہوگا جو امام کی طرف آئیں گے، ایک یمن سے، ایک خراسان سے، ایک لبنان سے، اور اس میں سب سے زیادہ ہدایت کے راستے میں جو لشکر ہوگا وہ یمن کا ہوگا، اور یہ قافلہ، یہ پرچم، یہ لشکر امام کے لشکر سے انشاءاللہ اب مل جائے گا۔ ایک اور امام کی حتمی علامات ظہور میں سے یہ ہے کہ نفس زکیہ کا قتل ہوگا۔ نفس زکیہ یعنی کہ یہ سید الشہداء اولاد فاطمہ میں سے ہوں گے۔ ان کا قتل رکن مقام کے نزدیک مسجد الحرام میں کیا جائے گا، اور کہتے ہیں یہ اتنی زیادہ حتمی علامت ہے کہ بس پھر تو اس کے بعد امام کا ظہور فوراً ہو جائے گا، اور آپ مکے میں آئیں گے اور وہاں پر پرچم اسلام کو وا کریں گے، اور آپ کے ہاتھوں میں ذوالفقار ہوگی، اور آپ وہاں کے اوپر میں ظاہر ہوں گے، اور آسمانی ندا آ چکی ہوگی، اور وہ لوگ جو امام کے لشکر میں شامل ہوں گے ان کے لیے زمین اپنی سمتوں کو سمیٹ دے گی، اور منظر یہ ہوگا کہ وہ شخص جو امام کے ظہور میں شامل ہونے والے لوگ ہیں، جو امام کے لشکر میں شامل ہونے والے لوگ ہیں، امام کی طرف اس شوق و ذوق سے بڑھیں گے کہ زمین اپنی سرحدوں کو سمیٹ دے گی۔ ایک قدم انسان کا اپنے وطن میں ہوگا، اور جب دوسرا قدم وہ اٹھائے گا تو ظہور امام کے علامات میں سے وہ دوسرا قدم انشاءاللہ خانہ کعبہ کے اندر خود کو موجود پائے گا۔ کیا وہ حسین وقت ہوگا، کیا وہ حسین سما ہوگا جب نرجس زہرا اس دنیا میں آئیں گے اور ہم اپنی آنکھوں سے اپنے امام کا دیدار کریں گے۔ پروردگارا بار الہا تجھے واسطہ ہے اسی نرجس زہرا کا، اسی آخری حجت کا جو منتقم بھی ہے، ہمیں میرے امام کے لشکر میں شامل ہونے والا کردار اور عمل عطا فرما، ہمارے وقت میں برکت دے، ہم سب کو اس لائق و فائق بنا کہ ہم اپنے امام کے ظہور میں تعجیل کی وجہ قرار پائیں، نہ کہ ہم اس طرح کا ہمارا کردار ہو کہ امام خود ہمارے لیے آنسو بہائے۔ انشاءاللہ اللہم کل لولیک الفرج۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔